एडमिरल साहब, अगर हम इसको टेक्निकली देखें और ये मल्टी डोमेन एक कॉम्बैट्स हुए हैं, एक वॉर हुई है मुख्तलिफ जगहों पर। एक कन्वेंशनल वॉर तो थी, उसके साथ जिस तरह अभी उस्मान साहब भी जिक्र कर रहे थे कि एक साइबर वॉर भी चल रही थी, एआई टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल हो रहा था, मीडिया वॉर भी चल रही थी, बयानिए की जंग भी हो रही थी। सर, पाकिस्तान नेवी का जो इसमें किरदार रहा खुसूसी तौर पर वो हमें बताइएगा, और पाकिस्तान ने ये टैक्टिक्स जो थे ये कितने बेहतरीन तरीके से और नर्व्स को काबू रखते हुए इस जंग को लड़ा है। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया। ये एक बहुत बड़ा मार्का था। इसको हम क्लासिकल एक स्ट्रेटजी की ज़बान में नेट सेंट्रिसिटी कह सकते हैं। एक नेट सेंट्रिक वॉरफेयर थी जिसके अंदर हमारी अवाम, हमारी अफवाज, हमारे टेक्निकल कमांडर्स और हमारे स्ट्रेटेजिक कमांडर्स सब ने मिलकर अपना इनपुट दिया, और हमारी जो रिस्पांस थी इसको हम कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल रिस्पांस कह सकते हैं। आपने जिक्र किया बहरिया की तरफ से, तो मैं आपको एक यकीन दिलाता हूँ कि देखिए, जब इंडियन नेशनल सिक्योरिटी का इसने इजलास हुआ और उसके बाद उन्होंने ये डिक्लेयर किया कि हम पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे, तो उनकी तीनों अफवाज ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू की। तो पाक बहरिया की इंडियन नेवी के ऊपर एक पहले दिन से नज़र थी, और हमें ये पता चल गया अपनी सर्वेलेंस के थ्रू जी के वो सेल करके बाहर खुले समंदरों में आ गए हैं। अब आप एक चीज़ सोचिए कि अगर वो बाहर आके 400 मील पे पाकिस्तान के सामने खड़े हो गए तो उसको किसने रोका आगे आने से? वो पाक बहरिया की वो डिटेरेंस थी जिसकी वजह से वो रुके रहे। हमारे जो पाक बहरिया का एविएशन विंग है उनकी रीच इतनी है कि हम पूरे इंडियन ओशन को देखते हैं, और हमें नजर आता है जी कि कौन कौन से शिप वहां पे आ रहे हैं। अकॉर्डिंगली फिर हम अपनी मूव्स करते हैं। तो पाक बहरिया ने एक बहुत क्लासिकल स्ट्रेटेजी जिसको हम A2AD कहते हैं, एंटी एक्सेस एंड एरिया डिनाइल। पहली बात, हमने उनको अपनी तरफ आने ही नहीं दिया, वो हमने एक्सेस ही नहीं दिया। और अगर खुदा न खास आगे आते हैं तो यकीन मानिए हमारे पास ऐसे ऐसे हथियार मौजूद हैं कि हम एरिया डिनाइल करते। हम उनको वही जवाब देते जो हमारी शाहीनों ने उनको अपनी फिजा के अंदर दिया है। बाकी आपकी बात ये रहेगी कि जनाब कि इसमें हम आगे इसको किस तरह देखते हैं। तो आने वाले जो दिन है ना, वो हमारी जो सियासी क़यादत और मिलिट्री क़यादत का एक इम्तिहान है। मैं ये सजेस्ट करूंगा आपके फोरम से कि हमें इंडस रोड ट्रीटी को डिस्कस करना चाहिए, उसकी एक एक चीज को समझना चाहिए, ताकि हम दुश्मन की हर चाल को उसके घर में ही बिल्कुल ठीक है। सर, आप लोगों के हौसले फिर उस वक्त 7वें आसमान पर होते हैं, क्या फील कर रहे होते हैं आप? सर, 7वां आसमान तो छोटी चीज़ है। हम तो उस वक्त डायरेक्ट अल्लाह ताला की ब्लेसिंग समेट रहे होते हैं, क्योंकि जो अवाम का जज्बा है, जो उनकी सपोर्ट है, वो हमारी असल ताकत है। असले से लड़ना तो हर कोई लड़ लेगा, लेकिन जब अवाम पीछे खड़ी हो और हमें ये पता हो कि मेरी बहन, मेरी माँ, मेरा दोस्त, मेरे घर वाले मेरे लिए दुआ कर रहे हैं, तो यकीन मानिए कि फिर कुछ नज़र नहीं आता। फिर बस एक ही शौक होता है कि दुश्मन को वहाँ पे रख के मारे कि जहाँ पे उसको दोबारा कोई काम करने का मौका ना मिले। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कौम का जज्बा और हमारी अफवाज का जज्बा ये इन सिंक्रोनस ऑपरेट करते हैं, और उसी का मुजाहरा आपने इन 2-3 दिनों में देखा। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी कौम जिंदा है और बेदार है, और उसका जितना भी अल्लाह ताला की ज़ात से शुक्र किया जाए कम है। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया। ये एक बहुत बड़ा मार्का था। इसको हम क्लासिकल एक स्ट्रेटजी की ज़बान में नेट सेंट्रिसिटी कह सकते हैं। एक नेट सेंट्रिक वॉरफेयर थी जिसके अंदर हमारी अवाम, हमारी अफवाज, हमारे टेक्निकल कमांडर्स और हमारे स्ट्रेटेजिक कमांडर्स सब ने मिलकर अपना इनपुट दिया, और हमारी जो रिस्पांस थी इसको हम कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल रिस्पांस कह सकते हैं। आपने जिक्र किया बहरिया की तरफ से, तो मैं आपको एक यकीन दिलाता हूँ कि देखिए, जब इंडियन नेशनल सिक्योरिटी का इसने इजलास हुआ और उसके बाद उन्होंने ये डिक्लेयर किया कि हम पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे, तो उनकी तीनों अफवाज ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू की। तो पाक बहरिया की इंडियन नेवी के ऊपर एक पहले दिन से नज़र थी, और हमें ये पता चल गया अपनी सर्वेलेंस के थ्रू जी के वो सेल करके बाहर खुले समंदरों में आ गए हैं। अब आप एक चीज़ सोचिए कि अगर वो बाहर आके 400 मील पे पाकिस्तान के सामने खड़े हो गए तो उसको किसने रोका आगे आने से? वो पाक बहरिया की वो डिटेरेंस थी जिसकी वजह से वो रुके रहे। हमारे जो पाक बहरिया का एविएशन विंग है उनकी रीच इतनी है कि हम पूरे इंडियन ओशन को देखते हैं, और हमें नजर आता है जी कि कौन कौन से शिप वहां पे आ रहे हैं। अकॉर्डिंगली फिर हम अपनी मूव्स करते हैं।
تو پاک بحریہ نے ایک بہت کلاسیکل اسٹریٹجی جس کو ہم A2AD کہتے ہیں، اینٹی ایکسیس اینڈ ایریا ڈینائل. پہلی بات ہم نے ان کو اپنی طرف آنے ہی نہیں دیا، وہ ہم نے ایکسیس ہی نہیں دیا. اور اگر خدا نہ خاصہ آگے آتے ہیں تو یقین مانیے ہمارے پاس ایسے ایسے ہتھیار موجود ہیں کہ ہم ایریا ڈینائل کرتے. ہم ان کو وہی جواب دیتے جو ہماری شاہینوں نے ان کو اپنی فضا کے اندر دیا ہے. باقی آپ کی بات یہ رہے گی کہ جناب کہ اس میں ہم آگے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں. تو آنے والے جو دن ہے نا وہ ہماری جو سیاسی قیادت اور ملٹری قیادت کا ایک امتحان ہے. میں یہ سجیسٹ کروں گا آپ کے فورم سے کہ ہمیں انڈس واٹر ٹریٹی کو ڈسکس کرنا چاہیے، اس کی ایک ایک چیز کو سمجھنا چاہیے تاکہ ہم دشمن کی ہر چال کو اس کے گھر میں ہی بالکل ٹھیک ہے. سر آپ لوگوں کے حوصلے پھر اس وقت 7ویں آسمان پر ہوتے ہیں، کیا فیل کر رہے ہوتے ہیں آپ؟ سر 7واں آسمان تو چھوٹی چیز ہے، ہم تو اس وقت ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ سمیٹ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو عوام کا جذبہ ہے، جو ان کی سپورٹ ہے، وہ ہماری اصل طاقت ہے. اسلحے سے لڑنا تو ہر کوئی لڑ لے گا، لیکن جب عوام پیچھے کھڑی ہو اور ہمیں یہ پتا ہو کہ میری بہن، میری ماں، میرا دوست، میرے گھر والے میرے لیے دعا کر رہے ہیں، تو یقین مانیے کہ پھر کچھ نظر نہیں آتا. پھر بس ایک ہی شوق ہوتا ہے کہ دشمن کو وہاں پہ رکھ کے مارے کہ جہاں پہ اس کو دوبارہ کوئی کام کرنے کا موقع نہ ملے. تو الحمدللہ ہماری قوم کا جذبہ اور ہماری افواج کا جذبہ یہ ان سنکرونس آپریٹ کرتے ہیں، اور اسی کا مظاہرہ آپ نے ان 2-3 دنوں میں دیکھا. اور الحمدللہ پاکستانی قوم زندہ ہے اور بیدار ہے، اور اس کا جتنا بھی اللہ تعالیٰ کی ذات سے شکر کیا جائے کم ہے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. یہ ایک بہت بڑا مارکا تھا. اس کو ہم کلاسیکل ایک اسٹریٹجی کی زبان میں نیٹ سینٹرسٹی کہہ سکتے ہیں. ایک نیٹ سینٹرک وارفیئر تھی جس کے اندر ہماری عوام، ہماری افواج، ہمارے ٹیکٹیکل کمانڈرز اور ہمارے اسٹریٹجک کمانڈرز سب نے مل کر اپنا انپٹ دیا، اور ہماری جو رسپانس تھی اس کو ہم کمپریہنسو نیشنل رسپانس کہہ سکتے ہیں. آپ نے ذکر کیا بحریہ کی طرف سے، تو میں آپ کو ایک یقین دلاتا ہوں کہ دیکھیے جب انڈین نیشنل سیکیورٹی کا اس نے اجلاس ہوا اور اس کے بعد انہوں نے یہ ڈکلیئر کیا کہ جی کہ ہم پاکستان کے اوپر اٹیک کریں گے، تو ان کی تینوں افواج نے اپنی اپنی تیاریاں شروع کی. تو پاک بحریہ کی انڈین نیوی کے اوپر ایک پہلے دن سے نظر تھی، اور ہمیں یہ پتہ چل گیا اپنی سرویلنس کے تھرو جی کہ وہ سیل کر کے باہر کھلے سمندروں میں آ گئے ہیں. اب آپ ایک چیز سوچئے کہ اگر وہ باہر آ کے 400 میل پہ پاکستان کے سامنے کھڑے ہو گئے تو اس کو کس نے روکا آگے آنے سے؟ وہ پاک بحریہ کی وہ ڈیٹرنس تھی جس کی وجہ سے وہ رکے رہے. ہمارے جو پاک بحریہ کا ایویشن ونگ ہے ان کی ریچ اتنی ہے کہ ہم پورے انڈین اوشن کو دیکھتے ہیں، اور ہمیں نظر آتا ہے جی کہ کون کون سے شپ وہاں پہ آ رہے ہیں. اکارڈنگلی پھر ہم اپنی مووز کرتے ہیں. تو پاک بحریہ نے ایک بہت کلاسیکل اسٹریٹجی جس کو ہم A2AD کہتے ہیں، اینٹی ایکسیس اینڈ ایریا ڈینائل. پہلی بات ہم نے ان کو اپنی طرف آنے ہی نہیں دیا، وہ ہم نے ایکسیس ہی نہیں دیا. اور اگر خدا نہ خاصہ آگے آتے ہیں تو یقین مانیے ہمارے پاس ایسے ایسے ہتھیار موجود ہیں کہ ہم ایریا ڈینائل کرتے. ہم ان کو وہی جواب دیتے جو ہماری شاہینوں نے ان کو اپنی فضا کے اندر دیا ہے. باقی آپ کی بات یہ رہے گی کہ جناب کہ اس میں ہم آگے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں. تو آنے والے جو دن ہے نا وہ ہماری جو سیاسی قیادت اور ملٹری قیادت کا ایک امتحان ہے. میں یہ سجیسٹ کروں گا آپ کے فورم سے کہ ہمیں انڈس واٹر ٹریٹی کو ڈسکس کرنا چاہیے، اس کی ایک ایک چیز کو سمجھنا چاہیے تاکہ ہم دشمن کی ہر چال کو اس کے گھر میں ہی بالکل ٹھیک ہے. سر آپ لوگوں کے حوصلے پھر اس وقت 7ویں آسمان پر ہوتے ہیں، کیا فیل کر رہے ہوتے ہیں آپ؟ سر 7واں آسمان تو چھوٹی چیز ہے، ہم تو اس وقت ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ سمیٹ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو عوام کا جذبہ ہے، جو ان کی سپورٹ ہے، وہ ہماری اصل طاقت ہے. اسلحے سے لڑنا تو ہر کوئی لڑ لے گا، لیکن جب عوام پیچھے کھڑی ہو اور ہمیں یہ پتا ہو کہ میری بہن، میری ماں، میرا دوست، میرے گھر والے میرے لیے دعا کر رہے ہیں، تو یقین مانیے کہ پھر کچھ نظر نہیں آتا. پھر بس ایک ہی شوق ہوتا ہے کہ دشمن کو وہاں پہ رکھ کے مارے کہ جہاں پہ اس کو دوبارہ کوئی کام کرنے کا موقع نہ ملے. تو الحمدللہ ہماری قوم کا جذبہ اور ہماری افواج کا جذبہ یہ ان سنکرونس آپریٹ کرتے ہیں، اور اسی کا مظاہرہ آپ نے ان 2-3 دنوں میں دیکھا. اور الحمدللہ پاکستانی قوم زندہ ہے اور بیدار ہے، اور اس کا جتنا بھی اللہ تعالیٰ کی ذات سے شکر کیا جائے کم ہے.